सवेरे पाकिस्तान में अब शाहजेब हम जिस मौजू पे बात करने वाले हैं वो ये है कि हक महर की हुकूक और उससे मुतालिक ये खबरें आई है कि लाहौर हाई कोर्ट ने निकाहनामे में हक महर की जो कॉलम है उसमें तरमीम की है, उसमें कुछ चेंजेस आई हैं। अच्छा, अब ये मनकूला गैर मनकूला ये कैश ये मामला आम आदमी को समझ नहीं आते, नॉलेज नहीं होती, अवेयरनेस भी नहीं होती है। तो इस हवाले से क्या तरमीम हुई है, ये क्या बड़ा फैसला किया है हाई कोर्ट ने लाहौर के, तो इस पर भी हम बात करेंगे। लेकिन इस वक्त हमें जो हमारे साथ मौजूद हैं, हमने आज दावत दी है सीनियर रिसर्च ऑफिसर इस्लाम नजरियाती काउंसिल गुलाम माजिद साहब को। अस्सलाम वालेकुम गुलाम साहब, वक्त निकालने का बेहद शुक्रिया। आज आप हमारे साथ इस सेगमेंट में शामिल हुए। सबसे पहले एक आम सवाल, एक आम आदमी की नज़र से और उसकी ज़बान में, ये मनकूला गैर मनकूला, ये कैश, ये हक महर की रकम, ज़रा इसको थोड़ा सा हमें समझा दीजिए कि हम आम ज़बान में कैसे समझ सकते हैं। शुक्रिया। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बहुत शुक्रिया कि आपने मदऊ किया। इसमें इस सवाल के जवाब में तीन बातें जिक्र करना बहुत ज़रूरी हैं। पहली बात यह है कि महर शरीयत की नज़र में होता क्या है और इसकी अहमियत क्या है, और दूसरी चीज़ महर देने न देने से मुतालिक है, और तीसरी चीज़ आपके सवाल से मुतालिक है कि मनकूला गैर मनकूला क्या है, और चौथी आप ये कह सकेंगे कि इस तरमीम के असरात और नताइज क्या हैं। जहाँ तक पहली बात है कि महर के बारे में कुरान करीम में आया वआतुन्निसा सदुकातिहिन्न निहला, ये बहुत खूबसूरत आयत और बहुत खूबसूरत अल्फाज में बयान हुआ कि औरतों को उनके हक महर जो उसका महर है वो राज़ी खुशी दे दिया करो, यानी इसको अपने ऊपर बर्डन या बोझ न समझो बल्कि राज़ी खुशी देने को अपना वतीरा बनाओ। हदीस में ये आया कि जो शख्स इस नीयत से निकाह करे कि मैं इसको हक महर नहीं दूंगा तो वो क़यामत के दिन गुनाह करने वाला शुमार किया जाएगा। यानी उसने अगरचे एक नेक अमल किया था निकाह, लेकिन नीयत ये थी कि मैंने महर नहीं देना, तो उसका ये अमल भी गुनाह के ज़ुमरे में शुमार होगा, ना कि निकाह और नेकी के ज़ुमरे। निकाह की अहमियत शरीयत में इस कदर है कि अगर एक आदमी ने निकाह किया लेकिन मसरूफियत की वजह से, मशगूलियत की वजह से, या निकाह पढ़ाने वाले की कम तजर्बाकारी की वजह से महर का जिक्र ही भूल गए, महर का जिक्र ही नहीं किया, इसके बावजूद निकाह हो जाएगा लेकिन महर लाजिम होगा, शोहर को महर देना होगा, बहर सूरत देना जिम्मेदारी है। तो माशरे में एक तो ये आगाही ज़रूरी है कि महर देना चाहिए, इसको बोझ नहीं समझना चाहिए। दूसरी बात जो आपने कही कि मनकूला क्या है और गैर मनकूला क्या है, इससे पहले यह समझें कि शरीयत में महर हर वो चीज़ बन सकती है जो हमारे मुआशरे में वैल्यूएबल है, जिसकी कोई कीमत है, वो महर बन सकती है। यानी वो आपके मुल्क की करेंसी हो, गैर मुल्की करेंसी हो, सोना हो, चांदी हो, जायदाद हो, मकान हो, फ्लैट हो, कोई दुकान हो, इनमें से कोई भी चीज़, गाड़ी हत्ता के लैपटॉप हो, कोई कंप्यूटर सिस्टम हो, यानी जिसकी भी कोई मुआशरे में वैल्यू है उसको हम महर मुकर्रर कर सकते हैं। अब होता ये था कि निकाहनामे में जर्नल एक जुमला लिख दिया जाता था कि इतनी नकदी महर है, या कहते थे कि इतना जेवर तलाई सूरत में महर है, या लिखते थे कि इतनी मालियत का घर, इतनी मालियत का फ्लैट वो महर है। अब मनकूला के अंदर ये चीज़ें आती हैं, करेंसी, नकदी और गाड़ी, इसके अलावा जो भी चीज़ एक जगह से दूसरी जगह आप उठा के ले जा सकते हो वो मनकूला है। और जो अपनी जगह फिक्स्ड पड़ी रहती हैं, जैसे ज़मीन है, जायदाद है, फ्लैट है, बंगला है, मकान है, दुकान है, ये सब गैर मनकूला है। अब इस फैसले को पूरा पढ़ने के बाद ही हम ज़्यादा इसके असरात और नताइज को समझ सकेंगे, लेकिन ज़ाहिरन हम ये कह सकते हैं कि ये फैसला बहुत खुश आइंद है। इस फैसले का बज़ाहिर मकसद ये है कि दो ख़ानदानों में या दो शख्सों में जो झगड़े होने का इम्कान हो सकता था, या शोहर की तरफ से महर के हवाले से कोई इनकार की सूरत हो सकती थी, उसका दरवाज़ा अदालत ने बंद करने की कोशिश की है। मिसाल के तौर पे पहले एक जनरल जुमले की सूरत में अगर लिख दिया जाए कि इतनी नकदी देंगे और इतनी मालियत का फ्लैट देंगे, अब वो ये कह सकता था कि मेरा मकसद ये था कि मिसाल के तौर पर 1 लाख रुपया नकद दूंगा और
اس کے ساتھ کچھ مالیت دوں گا، وہ فلیٹ نہیں دوں گا، فلیٹ کی مالیت دوں گا. وہ مثال کے طور پر اس نے کہا تھا کہ 5 لاکھ، تو کل 6 لاکھ دوں گا. اب ہوگا یہ اگر آپ نے نقدی بھی مقرر کی ہے اور غیر منقولہ جائیداد یعنی کوئی فلیٹ، دکان، مکان بھی مقرر کیا ہے تو اس کو دوسرے خانے میں لکھنا ہوگا. کیش کو کیش والے خانے میں لکھنا ہوگا اور غیر منقولہ جائیداد یعنی دکان، مکان، فلیٹ کو دوسرے خانے میں درج کرنا ہوگا. اب جب دوسرے خانے میں آپ نے لکھ دیا کہ 5 مرلے کا ایک پلاٹ میں نے دینا ہے، تو اب 5 مرلے کا پلاٹ ہی دینا ہوگا، اس کے پیسے نہیں دینے ہوں گے. دونوں میں فرق آپ سمجھنے کی کوشش کریں کہ مکان آپ کہتے ہیں کہ پلاٹ دیں گے، پلاٹ تو روز بروز بڑھتا رہتا ہے، تو وہ جس مالیت کا بھی ہوگا پھر وہ پلاٹ دینا ہوگا، چاہے اس کی مالیت اب 50 لاکھ ہوگی یا 1 کروڑ ہو گئی ہے. اگر آپ نے یہ واضح کر کے نہیں لکھا تھا تو انکار بھی کر سکتے تھے، تبدیلی بھی کر سکتے تھے. اب ایسا کوئی راستہ ممکن نہیں ہوگا، نہ انکار کر سکیں گے، نہ تبدیلی کر سکیں گے، اور نہ ہی کوئی اب جھگڑا ہوگا. عدالت کا یہ فیصلہ باہمی خاندانوں میں مہر کے حوالے سے جھگڑوں سے بچاؤ کا ایک ذریعہ ہوگا. بہت بچاؤ کا ایک ذریعہ ہوگا. یہ ترمیم تو آپ جیسے کہ بتا رہے ہیں اس کے کافی فوائد ہیں. اس کے ساتھ ساتھ میں یہ آپ سے چاہوں گا جاننا کہ اسلامی تعلیمات ویسے حق مہر کی حد کے بارے میں کیا بتاتی ہیں؟ کم سے کم حد اور زیادہ سے زیادہ حد. شریعت میں کم از کم حد میں یہ ہے کہ وہ پرانے زمانے میں 1 درہم اور دینار ہوتے تھے جو چاندی کے ہوتے تھے، تو اس کی خاص مقدار بتائی. نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ لا مہر اقل من 10 دراہم. 10 درہم، 10 درہم سے مراد یہ ملکی کرنسی نہیں، 10 درہم سے مراد چاندی کا وہ ایک خاص درہم ہوتا تھا. اس کی مقدار اگر آج کل کے زمانے میں کہے جائے تو 7 سے 8 ہزار یا 10 ہزار تک اس کی بنتی ہے، یعنی کم از کم اتنا ہو. زیادہ سے زیادہ کے بارے میں قرآن پاک میں کوئی حد مقرر نہیں ہے، بلکہ سورۃ النساء کی ایک آیت ہے، اس میں یہ الفاظ ہیں وَإِنْ أَرَدْتُمُ اسْتِبْدَالَ زَوْجٍ مَكَانَ زَوْجٍ وَآتَيْتُمْ إِحْدَاهُنَّ قِنْطَارًا فَلَا تَأْخُذُوا مِنْهُ شَيْئًا. اس آیت میں بتانا یہ مقصد ہے کہ اگر کسی وجہ سے نباہ نہیں ہوتا، یعنی آپ کی بیوی ہے، آپ اس کو چھوڑ کے دوسری بیوی لانا چاہتے ہیں، تو قرآن پاک نے کہا کہ اس بیوی کو اگر آپ نے خزانہ بھر مہر دیا ہوا، قنطار کا لفظ استعمال کیا ہے. قنطار کا لفظ عربی میں بہت بڑے خزانے کو کہتے ہیں، یعنی اتنا بڑا خزانہ بھی بطور مہر دیا ہوا ہے تو وہ واپس مت لو. تو اس سے فقہاء نے یہ استدلال کیا ہے کہ مہر کی زیادہ سے زیادہ کوئی مقدار مقرر نہیں ہے، دونوں خاندان اپنی حیثیت کے مطابق کچھ بھی مقرر کر سکتے ہیں. کم از کم مقدار تو متعین ہے، وہ 10 درہم یعنی چاندی کے 10 درہم ہے، اور زیادہ سے زیادہ کی کوئی حد مقرر نہیں ہے. جی غلام فائز صاحب، ایک اور سوال آپ نے بڑی خوبصورتی سے آپ ہمیں سمجھا رہے ہیں، اور آئی ایم شیور بہت سارے لوگ اس وقت سیکھ رہے ہوں گے. آپ نے کہا کہ اس میں اللہ کی طرف سے بھی، اور اب تو لاہور ہائی کورٹ نے بھی یہ حکم جاری کر دیا کہ اس پہ معافی نہیں ہے. اللہ کا حکم بھی ہم نے ابھی سنا الحمدللہ، لیکن بہت چالاکی سے بہت سارے افراد اپنی بیویوں کے ساتھ یہ بھی کھیل جاتے ہیں کہ بھائی تم نے تو مجھے معاف کر دیا تو مجھے تمہیں اب کچھ بھی نہیں دینا. اس صورت میں کیا احکام ہے یا اس صورت میں کیا سزا ہے؟ بالکل یہ ایک الگ مقدمہ بن جاتا ہے، یعنی یہ شوہر کی طرف سے ایک دعویٰ ہے کہ تم نے اپنا حق مجھے معاف کیا. دیکھیں یہ عورت کا حق ہے، جس طرح کوئی بھی کسی کا حق ہوتا ہے اس کو 2 اختیار ہوتے ہیں، چاہے تو وہ حق اپنا اسی طرح لے لے، اس کو یہ بھی شریعت نے اختیار دیا ہوتا ہے کہ چاہے تو معاف کر دے. اب وہ صاحب حق اگر یہ کہتا ہے کہ میں نے معاف نہیں کیا اور دوسرا کہتا ہے کہ تو نے معاف کر دیا ہے، تو یہ مستقل ایک کیس، مستقل ایک مقدمہ بن گیا کہ شوہر جس میں مدعی ہے، دعوے دار ہے معافی کا، اور عورت انکار کر رہی ہے. ایسی صورت میں شوہر کی بات عدالت تب مانے گی جب اس کے پاس معافی کے گواہ ہوں گے. وہ اس بات پہ گواہ لائے گا کہ واقعتاً عورت نے اپنا حق مجھے معاف کر دیا ہے. اگر اس کے پاس گواہ نہیں ہے تو اس کی بات نہیں مانی جائے گی. جی جزاک اللہ خیر. ہمارے ساتھ موجود سینئر ریسرچ آفیسر اسلامی نظریاتی کونسل سے غلام ساجد صاحب، آپ کے وقت کا بے حد شکریہ.